बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गुज़िश्ता दिनों एक न्यूज़ गर्दिश कर रही है, उम्रे पे जाने वाली हमारी 3 पाकिस्तानी ख़वातीन जिनके नाम थे जी ज़ियारत बीबी, अनवर बीबी और शमीम बीबी। इन तीनों ख़वातीन को 25-25 साल की जो है वो कैद की सज़ा सुना दी गई है। कौन थी ये ख़वातीन, क्या हुआ इनके साथ, आपके पास कुछ तफसीलात होंगी, मगर इस वीडियो के अंदर मैं आपको ना सिर्फ तमाम तफसीलात शुरू से बताऊंगी बल्कि उनकी फैमिली ने इस वक्त सऊदी गवर्नमेंट से अपील की है, ख़ास तौर पर पाकिस्तानी गवर्नमेंट से अपील की है कि खुदारा ये मासूम है, ये इनोसेंट है, इनके साथ गलत काम हुआ है, प्लीज़ इनकी हेल्प करें और इन पर रहम किया जाए। इसकी अपील दायर कर दी गई है। बट आपको ये सब भी बताती चलूँ कि बहुत दफ़ा हम आपके साथ वीडियो शेयर करते हैं और बताते कि खुदारा ऐसे लोगों से बच के रहें जो कि आपके मासूमियत का फ़ायदा उठाते हैं, जो आपको बेवकूफ़ बनाते हैं, जो आपको सस्ता उम्रा पैकेज, फ्री उम्र की ज़ियारत, तो ये सारा कुछ कह के आप जैसे सादा लोगों को बेवकूफ़ बनाकर यहाँ से सऊदीया ले जाते हैं और फिर के बाद अपने मकासद के तहत आप जैसे मासूम लोगों को फंसा दिया जाता है। अब इन 3 ख़वातीन को और इनके साथ 2 मर्द हजरात थे जिनको क्यों गिरफ्तार किए गए थे और ये क्या कर रहे थे, ये सारा कुछ आज के व्लॉग के अंदर मैं शामिल करूंगी और आपने ये गौर से भी सुनना और इसके साथ आपने इस वीडियो को शेयर भी करना है ताकि बहुत से और मासूम लोग बच सकें। अच्छा जी, ये सद्दाम हुसैन शाह, ये जड़ावाला के एक बड़े ही नामी गिरामी शख्स थे और ये जो है वो लोगों को फ्री उम्रे के ऊपर भेजा करते थे। जो सद्दाम हुसैन शाह हैं, हमारी तफसीलात के मुताबिक उन्होंने इमाम मस्जिद जो साहब थे उनको, उनकी फैमिली थी, उनकी एक बीवी थी इसके अंदर और 2 ख़वातीन और थे, ये एक पूरे ख़ानदान पर मुश्तमिल ये 5 अफराद का काफ़िला इन्होंने बनाया। उन्होंने कहा कि हम आपको फ्री में उम्रा करवाना चाहते हैं, अल्लाह के घर की ज़ियारत कराएंगे, आप हमारे लिए दुआ कीजिएगा। वो इमाम साहब इनके बड़े मशहूर, क्योंकि यहाँ नमाज़ पढ़ने आते थे इनकी मस्जिद में, तो इमाम साहब बड़ी दुआएं देते, उनकी फैमिली बड़ी दुआएं देती, क्योंकि ये सारे लोग इतने मुतवस्सित, इतने मतलब समझ ले फाइनेंशियल तौर पे इतने नीचे होते हैं कि ये खुद से उम्र की सआदत हासिल नहीं कर पाते थे। और आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर जब आप कहीं से भी कोई भी आपको उम्रे का नाम लेता है कि हम आपको फ्री में उम्रा करवाएंगे तो लोग बड़ा खुश होते हैं और लोग भेजते भी हैं, ये नहीं है कि नहीं भेजते। यहाँ पर बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि लोगों को कभी अपने माँ बाप की खातिर, यानी कि जो माँ बाप मरहूमीन हैं उनकी खातिर भेजते हैं, या अपनी सवाब की नीयत से भेजते हैं अल्लाह को राज़ी करने के लिए। बहुत सारे लोग ये नेकी का काम करते हैं, तो इसमें कोई दो शक नहीं है कि सबके दिमाग में यही आया कि भाई ये जो इनकी फैमिली से बात हुई तो उन्होंने बताया कि हमारे घर में बड़ी खुशी का समा था कि सद्दाम हुसैन शाह के लिए हमारे सबके दिल से दुआएं निकल रही थी कि ये हमारे बूढ़े माँ बाप को जो है वो उम्रे की सादत पर भेज रहे हैं। ये कुल 5 लोग बनते हैं जी जो लोग उम्रे के ऊपर जा रहे थे। अब यहाँ पर ये सारे मुतवस्सित घराने के लोग बेचारे, इन्होंने अपने तौर पर जो सामान ये लोग बांध सकते थे उन्होंने बांधा अपने। इसी टाइम पे मैं आपसे कहती हूँ कि बहुत सारे पाकिस्तानी जो सादा लोग होते हैं, जो गांव देहात के बेचारे हमारे सीधे सादे माँ बाप, हमारे माँ बाप जैसे लोग जो होते हैं ना, उनका ये लोग जो है ना गलत फ़ायदा उठाते हैं। और यहाँ पर क्या करते, वो या तो पाकिस्तान में ही आपके सामान के अंदर कुछ गलत हरकत कर देते, कुछ गलत चीज़ें रख देते, या आपके सऊदी अरब में पहुंचने के टाइम जहाज़ पे या एयरपोर्ट पर आपको कुछ ना कुछ सामान पकड़ा दिया जाता है जहां पर जाकर आप फंस जाते हैं। अब इन बेचारों के साथ क्या हुआ, ये बेचारे यहाँ से चढ़े दुआएं लेते हुए, सारे इनकी जो फैमिली कह रही है हमारे माँ बाप बड़े खुशी खुशी गए, उनके सामान हमने खुद पैक किए, उनके पास सिवाय कुछ कपड़ों के और कुछ थोड़े बहुत इनके पास पैसों के अलावा इनके पास कुछ भी नहीं था। अब ये यहाँ से जब वहाँ उतरते हैं, सऊदी अरब पे उतरते हैं, तो वहाँ पर जो है वो इनकी चेकिंग के दौरान इनके सामान में से 5.5 किलो की जो है वो आइस या कोकीन बरामद होती है। उनको फ़ौरन गिरफ्तार कर लिया जाता है। बड़े उसकी बात है कि जो दोनों मर्द हजरात होते हैं उनके सामान में ऐसा कुछ भी नहीं होता, जो कुछ भी बरामद होता वो इन 3 ख़वातीन के बैग्स में से बरामद होते हैं। इन बेचारियों को वहाँ पर पता ही नहीं चलता कि हम ऐसे तो वो क्या रहा है, वो साइड पर ले जाते हैं उनको, उनका सारा जो है वो सामान चेकिंग किया जाता है, तो वहाँ से उनको आइस बरामद हो जाती है। फिर इन 3 ख़वातीन को जो है वो अदालत जेल भेज दिया जाता है, 5 को ही भेज दिया जाता है। अब वहाँ पर अदालत में केस चलता है और केस के अंदर काफ़ी ट्रायल होती है। आपको पता है एक बात जो हम हज़ारों दफ़ा कहते हैं, सऊदी अरब में अगर आपके पास से इनडायरेक्टली या डायरेक्टली कोकेन या कोई भी चरस, अफीम कुछ भी बरामद होता है तो उसकी कड़ी से कड़ी सज़ा है। वो कहीं पर भी रहम नहीं करते, वो कुछ भी हो जाए वो आप पर रहम नहीं खाते, वो इस मुद्दे पर तो बिल्कुल सुनेंगे नहीं आपकी। अब ये बेचारे वहाँ पर ट्रायल में कहते रहे, तो ना इनको उर्दू सही से आती थी बेचारों को, ना इनको अरबी समझ में आ रही है,
اپنے حق کے لیے تو یہ بول بھی نہیں سکے. سب سے بڑی ایک مصیبت یہ ہوتی ہے ہمارے لوگوں کے ساتھ کہ نہ انہیں انگلش آ رہی ہوتی ہے، نہ انہیں ان کی عربی سمجھ آتی ہے، نہ اردو آ رہی ہوتی ہے، پنجابی زبان یہ لوگ بول رہے ہوتے ہیں. اب یہاں پر ان بیچاروں کا ٹرائل چلتا رہا. یہ بیچاری خواتین مرد حضرات بولتے رہے کہ بھئی ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، کسی نے ہمارا سامان بدل دیا ہے، یہ ہمارا سامان نہیں، ہم کیوں لے کر آئیں گے، ہمارا کسی تنظیم سے تعلق نہیں، ہم کوئی کوکین لانے والے لوگ نہیں ہیں. اب انفارچونیٹلی وہاں کی اب عدالتیں سنتی نہیں ہیں. اب جب یہ گرفتار ہو گئے تو ہو گئے، ان پہ ٹرائل چلتا رہا اور آخر کار ان کو جو ہے وہ سزا سنا دی گئی. صدام حسین شاہ تو جو ہے وہ پاکستان میں تھے، یہ ابھی تک جو ہے مفرور ہیں، یہ ہاتھ نہیں لگے ہیں. اچھا جی، اسرار اللہ، ٹھیک ہے جی، یہ بندہ گرفتار ہو چکا ہے. یہ سہولت کار تھا، اس کو گرفتار کر لیا، FIA نے اس کو گرفتار کیا ہوا ہے اور یہ اس وقت پولیس کی عدالت میں. دوسرا بندہ تھا جی گل نواز خان جو ہے وہ یہ بھی مفرور ہے، ٹھیک ہے جی، یہ بھی ان لوگوں کو لانے لے جانے کے اندر شامل تھا. اب پیچھے رہ گئی جی زیارت بی بی، انور بی بی، شمیم بی بی. ان کے اوپر ٹرائل چلا، ان کے سامان میں سے کوکین برآمد ہوئی تھی، آئس برآمد ہوئی تھی. تو ان تینوں خواتین کو گزشتہ دنوں 25 سال کی سزا سنا دی گئی، ٹھیک ہے. اس کے ساتھ جو 2 مرد حضرات تھے ان کو جو ہے وہ کوئی سزا نہیں سنائی کیونکہ ان کے پاس سے کچھ بھی برآمد نہیں ہوتا. اب یہاں پر سعودی احکام یہ کہتے ہیں کہ جس کے پاس سے بھی چیز برآمد ہوتی ہے سزا اسی کو دی جاتی ہے. بھلے وہ 2 مرد ان کے ساتھ آئے تھے، ان کو یا تو کچھ دنوں میں جو ہے بری کر دیا جائے گا اور یا ان کو ڈپورٹ کر کے پاکستان بھیج دیا جائے گا، مگر ان پہ کوئی فرد جرم عائد نہیں ہوئی. تینوں خواتین بیچاریاں دھاڑے مار مار کے روتی رہی، عدالتوں میں جیلوں میں رو رہی. جو بھی لوگ ان سے ملاقات کرتے وہ رحم کہتے تو یہاں ہمارا کوئی اپنا ہے نہیں، پردیس میں ہے، یہاں کوئی سنوائی نہیں ہے. پاکستانی سفارتکاروں سے بات کی گئی، پاکستانی ایمبیسی سے بات کی کہ ان کی بھی کوئی رسائی نہیں ہے، وہ بھی اس وقت کوئی بات نہیں کرے. ابھی یہاں پر پاکستانی فیملیز نے جو ہے وہ رابطہ کیا ہے اور حکومت سے درخواست کی کہ خدا رے تینوں خواتین جو کہ بے گناہ ہیں اور ایسی لاتعداد فیملیز ہیں جو کہ وہاں پہ جا کے پھنس جاتی ہے، جن کے سر قلم کر دیے جاتے ہیں، وہاں وہ بالکل بھی نہیں سنتے. تو ان کی رہائی کے لیے کچھ کیا جائے، ان کے لیے عدالتوں میں کیس چلا جائے. یہ بیچاری تینوں معصوم خواتین ہیں، ان کا کوئی قصور نہیں ہے. ان کے سامان میں ان کو فری عمرے کا لالچ دے کر جو ہے یہاں سے سعودی عرب بھیجا گیا. اب اس سرزمین پر جہاں پر یہ اللہ کی حضور جا کر اپنے عمرے ادا کرنا چاہتے تھے، اس وقت یہ عدالتوں میں اور ان کو 25 سال کی سزا سنا دی گئی، جو کہ انہوں نے کچھ ایسا کیا ہی نہیں. اب یہاں پر ان کی فیملی ممبرز بڑے سرتپا احتجاج ہے، رو رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں، مگر وہی والی بات ہے نا، یہاں پہ سنتا کون ہے. باقی میں خود اپنے چینل کے طور پر بھی اپیل کروں گی، جو بھی ہمارے اس وقت مذہبی امور کے جو بھی ہیں وہ پلیز حکومتی لیول پر جا کر بات کریں. تینوں ہمارے بزرگ ماجی ہیں تینوں، ان بیچاریوں کا کوئی قصور نہیں ہے. عمرے کی سعادت حاصل کرنے گئی تھی، ان کو فل ان کے حکومت سے رابطہ کر کے جو ہے وہ واپس لایا جائے. بس وہی والی بات ہے، ہم آپ سے کہتے ہیں کہ وہاں پر جو قانون سخت ہے نا، اس کی اگر آپ نے نہیں دیکھا، آپ نے اس کو فالو نہیں کیا، تو یہ آپ کے ساتھ بھی ہوگا. اور یہ بار بار ہو رہا ہے. یہ ایسا نہیں کہ ایک فیملی، یہ اس طرح کی بہت سارے آئے دن اتنے لوگ ہیں جو کہ فری عمرہ اور یہ جو بہت ہی سستے پیکیجز کے تھرو جاتے ہیں، یا اس کے اندر کچھ لوگ انہوں نے رکھے ہوتے ہیں جن کو یہ لوگ اپنے طور پہ لے جا رہے ہوتے ہیں. یہ سب کے سب جو ہے نا، اس میں ان کا فائدہ اٹھایا جاتا ہے اور ان بزرگوار لوگوں کو جو ہے نا بعد میں وہاں پر جا کے اس زمین پر جا کے بڑی زحمت سہنی پڑتی ہے. اور حکومت جا کر جو ہے ہماری حکومت تو پھر اس پہ ایکشن لیتی ہی نہیں ہے. اگر ایکشن لے بھی تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی آپ کے بندے کے پاس سے یہ برآمد ہوا، ہمارا تو قانون یہ کہتا ہے اس میں ہمارے پاس کوئی دوسری رائے ہے ہی نہیں. تو اس لیے جو بھی جا رہے ہیں وہ اپنی چیزوں کی خود حفاظت کریں اور اپنے لیے خود طے کر کے جائیں کہ آپ کو کن لوگوں کے ساتھ اپنی فیملی کے ممبرس کو بھیجنا ہے اور نہیں بھیجنا. اپنا رکھیے گا بہت سے خیال، دعا میں یاد رکھیے گا. مجھے دے اجازت، اللہ حافظ.